अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नवंबर 23, 1996 ठीक 8:09 को 767-200 बोइंग नामी एक जहाज़ एथियोपिया एडिस अबाबा से रवाना हुआ, जिसकी मंजिल उससे कुछ तकरीबन 4,735 किलोमीटर दूर या फिर 2,942 मील दूर एक शहर अबिजान, जो कि कोते दिवोरा नामी एक मुल्क में वाक़िया है, वो थी। इस जहाज़ को 3 स्टॉप ओवर करने थे, जिसमें पहला नैरोबी, फिर ब्राज़ीविले और फिर लेगोस से होता हुआ अपनी फाइनल डेस्टिनेशन यानी अबिजान पहुंचना था। इस जहाज़ में बैठे 175 लोगों में से कईयों को क्या पता था कि आज उनके पास सिर्फ 3 घंटे और 32 मिनट ही की सांसें मौजूद हैं। हाईजैकर्स कहाँ से ताल्लुक़ रखते थे और चाहते क्या? इस रोज़ाना की तरह होने वाली परवाज़ को क्यों और किस तरह 3 हाईजैकर्स ने हाईजैक किया, और क्या वो इसमें कामयाब भी हुए, और कैसे ये हाईजैक इनकी मौत का सबब बना? आइए इन सवालात का मिलकर जवाब निकालते हैं। वेलकम आप लोगों का नॉलेज ट्रेन चैनल में। लियोल एडमासो, यूहन्स वोल्दे मरियम, मोहम्मद आमी, ये वो नाम हैं जिन्होंने इस जहाज़ को हाईजैक किया। ये तीनों एथियोपिया के सिटीजन थे। इन्वेस्टिगेशन के दौरान पता चला कि ये तीनों तकरीबन 20 से 30 साल के नौजवान, ना तजुर्बाकार, नफसियाती तौर पर कमज़ोर और नशे में धुत थे। इस फ्लाइट में तकरीबन 163 पैसेंजर्स थे और 12 क्रू मेंबर्स थे। कैप्टन लियोल अबाते इस फ्लाइट के कैप्टन थे और काफ़ी तजुर्बाकार भी थे। इन्होंने पहले भी 2 ऐसी फ्लाइट की थीं जिनको हाईजैकर्स ने हाईजैक कर लिया था, यानी इनको यह मालूम था कि अगर जहाज़ हाईजैक हो जाए तो किस तरह के इक़दाम ले सकते हैं। इन्हें फ़्लाइट का तकरीबन 11,500 घंटों से ज़्यादा का तजुर्बा था। इन्हीं के साथ इनके कॉकपिट में एक को पायलट फर्स्ट ऑफिसर यूनुस मेकोरा भी थे। इन्हें फ़्लाइट का तकरीबन 6,500 घंटों का तजुर्बा था, जिनमें से इन्होंने 3,042 घंटे 757 और 767 जैसे बोइंग की परवाज़ों में गुजारे थे। इन हाईजैकर्स ने टेक ऑफ के तकरीबन 20 मिनट के बाद जहाज़ पर कंट्रोल कर लिया और कॉकपिट में चले गए। जिस तरह वो कॉकपिट में दाखिल हुए, पायलट समझ गए कि जहाज़ हाईजैक हो चुका है। हाईजैकर्स ने पायलट को फोर्स किया कि वो जहाज़ को ऑस्ट्रेलिया की तरफ मोड़ें, पर पायलट ने इन्हें समझाया कि प्लेन में इतना भी फ्यूल नहीं कि हम इसका 1/4 1/4 हिस्सा भी तय कर लें। लेकिन इन्होंने अपनी डिमांड नहीं ख़त्म की और कहा कि अगर जहाज़ का रुख ऑस्ट्रेलिया की तरफ ना किया तो हम अपने पास रखे बम से जहाज़ को हवा ही में तबाह कर देंगे। लेकिन कैप्टन ने ऑस्ट्रेलिया की तरफ जहाज़ को मोड़ने के बजाय अफ्रीकन कोस्ट लाइन की तरफ मोड़ लिया। जब हाईजैकर्स इस ख्याल में थे कि अब हमें समंदर नज़र आएगा, लेकिन इन्होंने ये नोट किया कि ज़मीन तो अभी भी नज़र आ रही है, तो इन्होंने पायलट को फोर्स किया कि वो जहाज़ को ईस्ट की तरफ लेकर जाएं। लेकिन पायलट ने बग़ैर किसी को बताए जहाज़ को कोमोरोस आइलैंड की तरफ बढ़ाने लगा, जो कि अफ्रीकन कोस्ट और मडागास्कर के दरमियान वाक़ है। एक तरफ तो हाईजैकर्स पायलट पर दबाव डाल रहे थे और दूसरी तरफ लोगों को भी डरा रहे थे कि कहीं कोई शख्स कुछ कर ना दे। इस हादसे में सरवाइव करने वाले लोगों ने बताया कि हाईजैकर्स ने किसी किस्म की भी पॉलिटिकल बात नहीं की, पर इसी हादसे में सरवाइव करने वाले एक शख्स कैनाइजा अबवाओ ने बताया कि इन्होंने जहाज़ को कंट्रोल करने के बाद पब्लिक को एक ऐलान किया, जिसको पहले इन्होंने अम्हारी में, फिर काफ़ी अच्छी फ्रांसीसी फ्रेंच में और फिर टूटी फूटी इंग्लिश में दिया। अबवाओ ने बताया कि इनमें से एक हाईजैकर ने फ्रांसीसी ज़बान में ये कहा कि हुकूमत के साथ कुछ मसला है, पहले हम कैदी थे और अब हम अपनी मंजिल बदल चुके हैं। अगर कोई भी हम पर हमला करना चाहेगा तो हम इस जहाज़ को बम से उड़ा देंगे। मेरे पास ग्रेनेड है। जाहिर है ये सब जो उन्होंने कहा लोगों को डराने के लिए ही कहा, ताकि कोई भी उनके लिए मसला खड़ा न कर दे। बचने वालों में से कुछ ने बताया कि हाईजैकर्स इथियोपियन और सोमाली लग रहे थे और एक दूसरे से फ्रांसीसी ज़बान में बातें कर रहे थे। बच जाने वालों में से मोहम्मद मीर अली ने कहा कि हाईजैकर्स हमारे पास से गुजरते हुए सामने की तरफ बढ़े। इनमें से एक के पास
ہاتھ میں کچھ تھا جو کہ بمطابق ہائی جیکر کے بم تھا۔ کیپٹن لیول کا کہنا تھا کہ وہ یقین رکھتے ہیں کہ جس چیز کو ہائی جیکر نے بم کے طور پر ظاہر کیا وہ حقیقت میں کوئی بم یا ہینڈ گرینیڈ نہیں تھا۔ بچنے والوں نے کہا کہ ہائی جیکر کے پاس جہاز کی کلہاڑی اور ایک بجھانے والا مواد تھا اور وہ بہت زیادہ نشے میں تھے۔ کہانی میں ٹوسٹ تو یہ ہے کہ دراصل جس چیز سے ہائی جیکرز لوگوں کو ڈرا رہے تھے، ایسوسیشن فار ڈپلومیٹک اسٹڈیز اینڈ ٹریننگ کے مطابق وہ شراب کی بوتل تھی، اور دی واشنگٹن پوسٹ کے مطابق ان کے پاس کوئی ہتھیار نہیں تھا۔ جب پائلٹ کے بار بار کہنے پر ہائی جیکرز نے اپنی ضد نہیں چھوڑی تو پائلٹ نے انہیں کینیا پر لینڈ کرنے کا مشورہ دیا، مگر ہائی جیکرز ابھی بھی اپنی ضد پر تھے اور پائلٹ کو حکم دیا کہ وہ انڈین اوشین کے اس پار مشرق کی طرف جہاز لے کر جائیں، اور حکم دیا کہ وہ جہاز 39,000 فیٹ سے نیچے نہ لے کر جائیں۔ مگر پائلٹ نے انہیں جہاز کا فیول ٹینک دکھایا اور مشورہ دیا کہ ہم کوموروس آئلینڈ پر لینڈ کر جاتے ہیں، مگر پائلٹ کی یہ کوشش بھی ناکام رہی۔ پھر تقریباً 3 بجے پائلٹ نے اپنی آخری اناؤنسمنٹ کی، جس میں انہوں نے انگلش میں کہا کہ ایک انجن کام کرنا چھوڑ گیا ہے اور دوسرے میں فیول ختم ہونے والا ہے، ایک کریش لینڈنگ کے لیے تیار رہیں۔ یہ بولنے کے بعد پائلٹ نے جہاز کا رخ سمندر کی طرف کر دیا اور 200 میل پر آور کی رفتار سے جہاز نیچے کی طرف آنے لگا۔ جیسے ہی اس بات کا علم ہائی جیکرز کو ہوا تو ان میں سے ایک نے دھمکی دی کہ جہاز اوپر کرو نہیں تو میں جہاز کو اڑا دوں گا، لیکن جب پائلٹ نے جہاز اوپر نہیں کیا تو وہ خود جہاز کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لینے کے لیے پائلٹ سے جھگڑنے لگا۔ جہاز انڈین اوشین میں کوموروس آئلینڈ کے قریب کریش ہوا، جو تقریباً 20 کلومیٹر یا پھر 12 میل دور ہے کوسٹ آف گرینڈ کوموروس سے۔ محمد میر علی کے مطابق کیپٹن نے کہا تھا کہ پہلے مجھے ایسے لگا کہ یہ ایک حقیقی ہائی جیک ہے، لیکن جب یہ انہیں پتہ چلا ہوگا کہ یہ ناممکن ہے تو میرے خیال میں یہ خودکشی میں تبدیل ہو گیا، اور اس طرح 125 لوگ اپنی جانیں گنوا بیٹھے، جن میں پائلٹ، کو پائلٹ اور 3 فلائٹ اٹینڈنٹ بھی شامل تھے، اور تقریباً 50 لوگوں کی جانیں بچ گئیں، اور بچنے والوں میں یو ایس کے ایمبیسڈر فرینک ہڈل بھی شامل ہیں۔ اب سوال یہ آتا ہے کہ پائلٹ نے کریش لینڈنگ کی ہی کیوں؟ وہ اس وجہ سے کہ اگر پائلٹ ہائی جیکرز کی بات مانتے رہتے تو جہاز میں فیول ختم ہونے کی وجہ سے وہ کہیں بھی کریش ہو جاتا، اور پھر اس کریش میں کوئی بھی نہیں بچ پاتا۔ اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے پائلٹ نے موقع کی مناسبت سے جہاز کو سمندر میں کریش کروایا، جس سے 50 لوگوں کی جانیں بچیں۔ اب سوال یہ آتا ہے کہ ہائی جیکرز جہاز کو آسٹریلیا کی طرف موڑنا ہی کیوں چاہتے تھے؟ اس کی وجہ تو آج تک سامنے نہ آ سکی، پر ایک اندازے کے مطابق یہ لوگ آسٹریلیا بیٹر اپورچونٹیز کے لیے جا رہے تھے۔ وہ اس لیے کہ یہ لوگ ایتھوپین سٹیزنز تھے اور 1990s میں ایتھوپیا معاشی لحاظ سے بہت بری حالت میں تھا، تو اپنی اچھی اور بہتر زندگی کے لیے جہاں انہیں اچھی حفاظت کے ساتھ ساتھ اچھے مواقع ملیں، انہوں نے آسٹریلیا میں اسائلم لینے کا سوچا۔ ایتھوپیا میں 1990s میں حالات کیسے خراب ہوئے، اس سے دنیا کے مختلف ممالک میں کیا اثر پڑا، اس کو کس طرح کنٹرول کیا گیا، اور بہت سے سوالات کے جوابات کے لیے میری اگلی ویڈیو کا انتظار کریں۔ شکریہ۔